Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वालिदैन से सलूक का इनाम व अंजाम। वालिदैन के साथ नेक सलूक के बारे में अल्लाह जल्ल शान ने अपनी सब किताबों तौरात, इंजील, ज़बूर और कुरान शरीफ में हुक्म फरमाया है। तमाम अनबिया कराम को इनके हुकूक के बारे में वही नाजिल फरमाई और ताकीद फरमाई। अपनी रज़ा को वालिदैन की रज़ा के साथ वाबस्ता फरमाया और उनकी नाराज़गी पर अपनी नाराज़गी मुरतब फरमाई। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने वालिदैन के हक़ में तफसीलन एक एक चीज़ समझाई जो कुतुब अहादीस में क़यामत तक मौजूद रहेंगी। बाज़ अमवात हम सब के लिए एक सबक छोड़ जाती हैं। ये देखने में आया है कि जो लोग वालिदैन से नेक सलूक करते हैं, अल्लाह ताला इनके इस दुनिया के मसाइल भी हल कर देते हैं, हत्ता कि ऐसे मूज़ी मर्ज से जिनका हमारे पास इलाज नहीं, अल्लाह ताला इनको शिफा देते हैं और अच्छी मौत नसीब होती है। और जो लोग अपने वालिदैन के साथ बदसलूकी करते हैं, इनको दुनिया ही में सज़ा मिलती है और बुरी मौत मरते हैं। वालिदैन की दुआ की वजह से मुहलिक मर्ज से निजात। एक डॉक्टर साहब फरमाते हैं, मेरे एक दोस्त जो कराची में बैंक ऑफिसर हैं, चंद साल कबल एक मुहलिक मर्ज में मुब्तला हो गए। इनको यरकान के मर्ज ने इतना कमजोर कर दिया कि बेहोश हो गए, पेट में पानी पड़ गया और गुर्दों ने भी काम करना छोड़ दिया। इस बैंक ऑफिसर की जवान लड़कियां थीं और वालिदैन के लिए सिर्फ यही एक सहारा थी। बीमार लाइलाज हो जाने की वजह से इन्होंने मुझे कराची बुलाया कि इनका आखिरी वक्त था। मैं यहाँ से कराची गया, अपने दोस्त को जिंदगी के आखिरी लम्हात में देखकर और उसकी जिम्मेदारियां देखकर बहुत ही सदमा हुआ। मेरे जाने से पहले 18 ऑफिसर्स साहिबान इसको देखकर जा चुके थे और सबने बता दिया कि ये मर्ज लाइलाज है। मैं 19वां फिजिशियन था। मैंने भी इनकी तशखीस और इलाज से इत्तेफाक किया, मगर एक चीज की कमी पाई, वो ये कि सुन्नत के मुताबिक इलाज नहीं हो रहा था। मैंने इनके वालिदैन को बिठाकर समझाया कि अगर हम इलाज सदका करके 2 नफिल पढ़कर दुआ पढ़ने के बाद शुरू करें तो मुझे बारी ताला की ज़ात से यकीन है कि इसको शिफा होगी। इसके वालिदैन को ये भी बताया कि वालिदा की दुआ अपने लड़के के लिए बहुत असर रखती है और बारी ताला इस दुआ को रद्द नहीं करते। इन्होंने सुन्नत तरीके से वही इलाज शुरू किया जो पहले जारी था और बारी ताला से शिफा के लिए मुतवात्तर 3 दिन तक फरियाद करते रहे। वहाँ के सब लोग बताते हैं कि तीसरे दिन अल्लाह ताला की रहमत मुतवज्जे हुई, गुर्दों ने काम करना शुरू कर दिया, यरकान और पेट का पानी गायब होना शुरू हो गया और 1 हफ्ते के अंदर अंदर बारी ताला ने इसे मुकम्मल शिफा दे दी। मुझे कराची से वापस आए हुए 14 दिन हुए थे। मेरे इस दोस्त का खत मिला जो उसने अपने हाथों से लिखा था और तस्लीम किया था कि वालिदैन की दुआ ने इसको लाइलाज मर्ज से मुकम्मल तौर पर शिफा नसीब फरमाई। साइंसी इल्म के मुताबिक ऐसे मर्ज से बचना बिल्कुल ही नामुमकिन है, मगर अल्लाह ताला के नज़दीक तो सब काम मुमकिन है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, बेशक अल्लाह ही हर शय पर कादिर है। वालिदैन की बद्दुआ से बुरी मौत के मुशाहिदात। एक साहब बयान फरमाते हैं, मेरे वालिद साहब के एक दोस्त के मुतालिक मशहूर था कि जब इसकी वालिदा करीबुल मर्ग थी तो इसने इसके साथ बदतमीजी की और वो बेचारी अकेली पड़ी रही और इसमें मर गई। मैं इस जुस्तजू में था कि जो वालिदैन के साथ बुरा सलूक रखा, इसका खात्मा कैसे होता है। जिंदगी के अयाम गुजरते गए। करीबन इस वाक़ये से 30 साल बाद यह साहब जो अपनी वालिदा के साथ बदसलूकी से पेश आते थे, बीमार हुए और बहुत कमज़ोर हो गए। मेरे वालिद साहब मुझे इनके इलाज के लिए ले गए। मैंने देखा तो ये बहुत कमज़ोर थे और रो रहे थे। मैंने इसको ग़िज़ा बताई तो रोने लग गए और बताया कि इसके 3 लड़के हैं, मगर इसकी परवाह नहीं करते।
کئی دنوں سے بیمار پڑا ہوں مگر ایک دفعہ بھی ملنے نہیں آئے۔ چنانچہ اسی حالت میں اس کی موت واقعی ہو گئی۔ وہ شخص رات کو تنہائی میں انتقال کر گیا۔ صبح کے وقت جب محلے والوں نے دیکھا تو چینٹیاں اس کو کاٹ رہی تھیں اور وہ خدا کو پیارا ہو چکا تھا۔ واقعی والدہ سے زیادتی کرنے والے کو اسی دنیا میں سزا مل کر رہتی ہے۔ ایک نوجوان کی بری موت ماں کو مارنے کی وجہ سے۔ ایک شخص کا کہنا ہے میرے وارڈ میں ایک نوجوان گردے فیل ہو جانے کی وجہ سے مرا۔ 3 دن تک حالت نظام میں رہا۔ اتنی بری موت مرا کہ آج تک ایسی موت میں نے پچھلے 40 سال کے عرصے میں نہیں دیکھی۔ اس کا منہ نیلا ہو جاتا تھا، آنکھیں نکل آتی تھی اور منہ سے دردناک آوازیں نکلتی تھی جیسے کوئی اس کا گلا دبا رہا ہو۔ مرنے سے 1 دن قبل یہ کیفیت زیادہ ہو گئی، آواز اور زیادہ ہو گئی اور وارڈ سے دوسرے مریض بھاگنے شروع ہو گئے۔ چنانچہ اس کو وارڈ سے دور کے ایک کمرے میں منتقل کر دیا گیا تاکہ آواز کم ہو جائے، مگر پھر بھی یہ حالت جاری رہی۔ اس کا والد مجھے یہ کہنے کے لیے آیا کہ اس کو زہر کا ٹیکہ لگا دیں تاکہ مر جائے۔ ہم سے ایسی حالت دیکھی نہیں جاتی۔ میں نے اس کے والد صاحب سے پوچھا کہ اس نے کیا خاص غلطی کی ہے۔ اس کا والد فوراً بول اٹھا، یہ شخص اپنی بیوی کو خوش کرنے کے لیے ماں کو مارا کرتا تھا اور میں اس کو بہت روکا کرتا تھا۔ یہ بری موت اس کا نتیجہ ماں پر قاتلانہ حملہ کرنے کی وجہ سے زمین میں دھنس گیا۔ ایک شخص کا کہنا ہے کہ میرا ایک دوست اپنی بستی میں رشتہ داروں سے ملنے گیا۔ وہاں ایک واقعہ ہوا تھا۔ اس بستی میں ایک کسان کے گھر اس کی ماں اور اس کی بیوی کے درمیان ہمیشہ جھگڑا رہتا تھا۔ کئی دفعہ اس کی بیوی ناراض ہو کر چلی گئی۔ بہت منت سماجت سے وہ اس کو واپس لے آتا تھا۔ اس کی بیوی نے یہ شرط آخری بار رکھی کہ تو اپنی ماں کو ختم کر دے تو پھر میں تمہارے گھر آؤں گی۔ اس کسان نے روزانہ کے جھگڑے سے تنگ آ کر آخر کار اپنی ماں کو ختم کرنے کا پروگرام۔ وہ کسان روزانہ گنا کھیت سے کاٹ کر بازار میں بیچا کرتا تھا۔ ایک دن وہ شخص اپنی ماں کو کھیت میں اس بہانے سے لے گیا کہ وہ گنے کا گٹھا اس کے سر پر رکھوا دے گی۔ چنانچہ والدہ کو کھڑا کیا اور گنا کاٹنا شروع کر دیا اور ایک دم اپنی کلہاڑی سے ماں کو ختم کرنے کے ارادے سے حملہ کیا تو زمین نے اس کے پاؤں پکڑ لیے۔ کلہاڑی دور جا گری اور اس کی ماں چلاتی ہوئی اپنی جان بچانے کے لیے گاؤں کی طرف بھاگ گئی۔ اسی دوران زمین نے آہستہ آہستہ کسان کو نگلنا شروع کر دیا تو کسان نے چلانا شروع کیا، اونچی آواز سے اپنی ماں کو پکارتا اور معافی مانگتا رہا، مگر کھیت دور ہونے کی وجہ سے لوگوں تک اس کی آواز بہت دیر کے بعد پہنچی۔ جب لوگ وہاں پہنچے تو چھاتی تک زمین اس کو نگل چکی تھی اور اس کا سانس بھی بند ہو رہا تھا۔ اسی حالت میں آہستہ آہستہ زمین میں دفن ہو گیا۔ لوگوں نے اس کو نکالنے کی بہت کوشش کی مگر زمین نے اس کو نہ چھوڑا اور وہ مر گیا۔ باری تعالیٰ ہم سب کو اپنے والدین کی قدردانی کی توفیق عنایت فرمائے، آمین۔